اعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم السلام والسلام على نبينا سيدنا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين پہنچ میرا دستگیر سوال جو کے درجا سوالی نخالی نکڑا سکیا حسین جا اساں جو قابل مرشد پیر سید محمد عاشق علی شاہ سارے ہر کو پے پکارے باہر کر رہی ہے سہارا لائے سانی جنن تا اجارا کرم کرم دارا کرم کرم دارا سبنی سجنان دوستان پیری نی نانا نمکی پکی زمانت علی کالی نفع السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ دوستو اسان جو چابل مرشد کایا کارا جدی علی کیرے کاری جاتا رہا بڑا شہر رائے دے لے سمرد امیر علیہ السلام پیر سید سخی محمد سردار علی شاہ اللہ تعالی کی نامت سردار حکم مطابق قادری کریری مرکز ہے جب کہاں سوشل میڈیا لائیو پروگرام محرم کی عظمت قادری کریری مرکز ہے جب ایجا کے اسٹارٹ کرویو آئے انشاءاللہ آسان جنہ پروگرام میں प्रोग्राम ٹوٹی کی بھی آسے یوٹیوب چینل تے ایچ ڈی کے اپلوڈ کرے ہوئے گو ایوا اتا بھی اسا جے پروگرام اسی سے کرتا اسا جے جے پروگرام جو آغاز علامہ تے کے علامہ جو آغاز کرے ہوئے گو اے سب کا میرا علامہ تے کے علامہ جو آغاز کرے ہوئے گو صاحب کا سکنا صحیح دا جو مناد دی اے نتا دے بتا دی تلاوہ تے کے علامہ جو آغاز پروگرام اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي محمد یاسر اور کیا چاہیے فضل رب اللہ اور کیا
क्या चाहिए, मिल गए मुस्तफा और क्या चाहिए। दामने मुस्तफा जिनके हाथों में है, दामने मुस्तफा जिनके हाथों में है, उनको रोज जजा और क्या चाहिए। अल्लाहुम्मा सल्ली अला सैयदिना व मौलाना मुहम्मदिन। अल्लाहुम्मा सल्ली अला सैयदिना व मौलाना मुहम्मदिन व अला आलिही व सहबिही व बारिक व सल्लिम। अल्लाहुम्मा सल्ली अला सैयदिना व मौलाना मुहम्मदिन। दोस्तों को आए दादला को बताए आसन खरीदने के सब कुछ सहाय अल्लाह हम समझ दे या साफ करे या चाहे अपने के नमाए खातिर पुलिस
बचाइंदे मुहम्मद बचाइंदे मुहम्मद गुनहगार आया गुनहगार आया क्यामत दिहाड़े छदाइंदे मुहम्मद क्यामत दिहाड़े छदाइंदे मुहम्मद अल्लाह ही हुआ मुकरम नाम से कादरी जिन नाते तक से बबू से सदा वाले नाते से बबू का नाम कामिल करबला में आया जंग जवान कामिल करबला में आया जंग जवान धरती दुबी लड़ी थथले आसमान धरती दुबी लड़ी थथले आसमान अजमत इमाम वाले ने कहा मां हुसैन रजी अल्लाह तआला ने शान के दस में जो के चंद गाल ने शान में बयान फरमाया था इंशाल्लाह सामने के लिए दावत है प्रकाश है इमाम वाले ने कहा मुझे शान के दस में बयान अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला सय्यिदिल अंबिया वल मुरसलीन اما بعد فاعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قل لا سألكم عليه أجرا إلا المودة في القربى آمنت بالله صدق الله مولانا العلي العظيم وبلغنا رسوله النبي الكريم الأمين ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين इस नवासे पे मोहम्मद मुस्तफ़ा को नाज है इसकी हिम्मत पे अली शेर खुदा को नाज है सजदे तो कौम ने भी किए हैं इसका नया अंदाज है ऐ हुसैन तूने वो सजदा किया जिससे खुदा को भी नाज है हमद सलाम का बाद नहायत ही वाजिब एहतराम मोहतरम व मुकर्रम नाज़रीन किराम قائد اہل سنت حضرت قبلا بابا پیر سید صفی محمد سردار علی شاہ جیلانی قادری دامت برکاتہ العالیہ جن جی زیر شفقت ایسدن جی کرم شاہی تمام اسا جن متبرک گھڑن میں متبرک مہائے مبارک دے اندر اینا عصمت والے مہینے دے اندر اے عظیم شان ہی محفل मां तवा सा मुस्तफीज थी रहया हूं तवा सा बरकत हासिल कर रहया हूं ई सदको आए मदीने वाले पीर जो सदको आए हजरत इमाम हुसैन आले मकाम रजी अल्लाह तआला अलैहि जी कुर्बान ने जो अल्लाह तआला तमा सा के ना बाबरकत प्रोग्राम में उधण जी ए दिशा जी असा के भी इन प्रोग्राम में अल्लाह तआला साथ नसीब फरमाया यकीनन ही मुहर्रम अल हराम वही भी इस्लामी तारीख के हिसाब से अजमत वारो महीनो आ ऐ हुरमत वारो महीनो अजमत वारो महीनो इन महीने के अंदर कुफार भी जेकरे जंगो जिदाल हंदी त ओ बंद करे छिंदा लिहाजा ही मुहर्रम अल हराम जो महीनो वही अजमत वारो खुसूस इन महीने मुबारक के जो अजमत ऐ फसीलत हासिल शोहरत हासिल आ वह हजरत इमाम आले मकाम हजरत सय्यदना इमाम हुसैन आले मकाम रज़ियल्लाहु तआला अन्हु जी जे का लाज़ाल बेमिसाल कुर्बानी जे जो
इंसानी तारीख में दुनिया जी जी किरदार खबरची करे इन इतिहास आई इन जो मिसाल मिलन महाल आए लिहाजा ही माह मुबारक इंतहाई अस्मत वारो महीनो मुझे जो आयत मुबारक पढ़ी उल्ला सलतुम अलैहि अजरन इल्ल मवद्दत फिल कुरबा ए मुजा सुन हबीब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आवा फरमायो ला सलतुम अवा का कोई सवाल तो करया इल्ल मवद्दत फिल कुरबा सिर्फ मुझे कुरबा द्वारा सा मोहब्बत करयो। इन आयत मुबारक जा तफसीर में मुफस्सिरीन کرام جو مختلف اقوال بیان چلن تفسیر دور منصور دے اندر حضرت امام جلال الدین سیوطی رحمۃ اللہ علیہ ان آیت مبارکہ دی تفسیر میں حضرت ابن عباس رضی اللہ تعالی عنہ کا روایت آتی ہے سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم جدی ہی آیت مبارکہ نازل تھی اللہ دے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم دے صحابہ کرام کے یہ آیت مبارکہ بدھائی आका ए आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दरबार में सहाबे किराम अलैहि रिदवान अर्श से या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फिदाक अभी उमी या रसूलुल्लाह ऐसा मामा को केड़ा शख्स है जिन जे मोहब्बत इला अल्लाह तआला असा के हुक्म दे रहा आका ए आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जी जात बबरका फरमायो हजरत इमाम आले मकाम हजरत अली बिन मुर्तजा शेर खुदा حضرت سیدہ فاطمہ زہرا حضرت امام حسن اے امام حسین علی مقام رضی اللہ تعالی عنہم جی ذات و بابرکات تے جل اللہ تعالی دی ذات برکات محبت و حکم دینوا اے حضور علیہ الصلوۃ والسلام جو اہل بیت انہاں دی محبت ایمان جو جزء ہے ایمان جو حصہ ہے اے امام ابو علیہ الصلوۃ والسلام دے اہل بیت سا اللہ حضرت محبوب علیہ الصلوۃ والسلام بار پیار کرے دکھاریو آقا دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم دی ذات و برکات دی مشہور واقعہ ہے سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم نماز پڑھی رہے ہیں حضرت امام حسین علی مقام رضی اللہ تعالی عنہ سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم دی مٹھی مبارک وچ بیٹھ رہے ہیں رب العالمین فرمایا مجا سنا محبوب اسی کے صدقے مبارک مار لو جو جس کے حضرت امام حسین आले मकाम रब अल्लाह तआला अन्नु पाण ललन हजरत इमाम हुसैन आले मकाम आकाए आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जिठी मुबारक रे सवार रहया सजदो कदा रहया आकाए आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बाहतर मरतबा सुभान रब्बी अल आला रब्बा अल आला असल मकसद ही वा दही मोहब्बत जो अल्लाह हो इते इन गाल की थोड़ी वजाहत तो भेला त कुछ शख्स जो नजरियो यानी सोच आए नमाज अल्लाह नमाज के अंदर जेके नबी जो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो ख्याल अच्छी नमाज अल्लाह सुब नमाज अल्लाह वो नमाज हडी थी पे तो अर्ज का मकसद यो जेके नबी जो ख्याल उम्मत के नमाज के अंदर थे नमाज अल्लाह उन जो नजरियो उन जो सोच तो नमाज भरी थी पे जेकरे नबी के उम्मती जो ख्याल तो छे नबी जी नमाज थी भरे सरकार जो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जिठी मुबारक है हजरत इमाम हुसैन अलैहि मकाम सवार रहा ऐ आका जो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सुभान रब्बी अल आला पढ़ना रहा सरकार जो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो तवज्जो मुबारक ख्याल मुबारक हजरत इमाम हुसैन अलैहि मकाम पे भयो ऐ हजरत इमाम हुसैन अलैहि मकाम हेज लगा सरकार जो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पांजो सुर मुबारक मते कयो मालूम क्यों त अल्लाह जे महबूब अलैहिस्सलाम सलाम जे ख्याल सा नमाज कंप्लीट थींदी त रहया हजरत इमाम गज़ाली रहमतुल्लाह अलैह फरमायो त नमाज जे अंदर सरकार जो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो जिस ताई तसव्वुर यानी ख्याल तो जे जिस से नमाज ही कंप्लीट ना है नमाज त हकीकत सरकार जो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जे अदा जो नालो आ त सरकार जो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तबीब त रही मां छे ऑटोमेटिक ख्याल जो सरकार जी सुन्नत मुबारक का किया सरकार जो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम नमाज में पा जात मुबारक किथे बदा यानी यो तसव्वुर करदो सरकार जी सुन्नत किया हत दुन दे हेजा मदना हतन दे जे पासो केड़ी तरह सा आंगर रख रुकू केड़ी तरह सा करो अर्श जो मकसद यो नमाज दर हकीकत आहे मुस्तफा करीम अलैहिस्सलातु वसलाम जे अदाओ नालो हुजूर अलैहिस्सलातु वसलाम जी जात बबरका जिक्र दे बे इरशाद फरमायो तय दुनिया वारो मूसा मोहब्बत कयो अल्लाह तबाराक व तआला जे करे जो अल्लाह ताला तमा के नेमत मुता फरमायो आए
मुझे अहले सा मोहब्बत कयो मां मुस्तफा करीम अलैहि सलाम सलाम ने कयो ता हुजूर अलैहि सलाम सलाम जी जात बरकात की हदीस मुबारक के जरिए दुआ आका जो अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमायो हर शय जो को बुनियाद हुंदो आ पर फरमायो इस्लाम जो बुनियाद सहाबा अहले बैत की मोहब्बत ही आ अल्हम्दुलिल्लाह ही भी मजात जो अल्लाह सा अहले सुन्नत जो अकीदो जिते महबूब अलैहि सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जे अहले बैत सा मोहब्बत न हो उते हुजूर अलैहि सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जे सहाबा इकराम सा भी मोहब्बत न हो ये हदीस मुबारक के जरिए दुआ आका जो अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमायो तब कुल सिरात का साबित कदम वो शख्स गुजरदो जे जे दिल जे अंदर मुझे बाबा को फरमायो मुझे अहले बैत जी की मोहब्बत हो जे तो मुझे सहाबा इकराम जी की मोहब्बत हो जे कोई मां बोले सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम लाजला नवासा हुजूर अलैहि सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जात बरकात पर अच्छा दादा के खड़ी करे फरमाईदा हेने मामा में जन्नत की खुशबू आ सके सुभान अल्लाह हुमा रहियता आए हुजूर अलैहि सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सिंग दादा हो कोई मुझे सुन अली बोले सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अच्छा दादा जी दिल हाजिर है मां बाबा अलैहि सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हजरत सैयदा फातिमा जहरा रजील्लाहु तआला अन्हा के फरमाईदा ए शायर इन शहजादा की वारी दी नकर इन ने जो तकलीफ या वण बा मुस्तफा करीम अलैहि सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की पिछू लगा वे बाबा अलैहि सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम शहजादा नवासा जिन बाबा अलैहि सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के कुलण जा सवार आका जो अलैहि सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का जे के अंगल कन सरकार जो अलैहि सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जे अंगल के पूरो फरमाए वे शहजादा दुनिया के दे पायो ता हजरत इमाम हुसैन आले मकाम रजील्लाहु तआला अन्हु जेकने रसूल दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और मदीने पाक शरीफ तो हजरत इमाम हुसैन आले मकाम पाजो पाण के मुसाफिर बनाए तो करबला जो राही बने तो शाजे करे हर मानो के फितरी अमल आ पाजे वतन से मोहब्बत हो दिया हजरत इमाम हुसैन आले मकाम रजील्लाहु तआला ने इकड़ी सोच है फिक्र आए वो ई आयत नाज रसूलुल्लाह जे दीन जे सर बुलंदी जिला आए जेकने अहले बैत की मोहब्बत जी दावा सबको कदो पर अहले बैत के राम जी जी क्या तालीमात आए और जैसे लगे जो जो तरीको असा के वो भी अपनाना हो जी हजरत इमाम हसन रजी अल्लाह तआला अन्हु जो खिदमत में बानी मुख्तलिफ रिवायत जे जरी दो गरम खीर जो प्यालो हो वे छे वो का है ठाकुर जी करे री भैया वो खीर जो प्यालो गरम हजरत इमाम हसन रजी अल्लाह तआला ने जल मुबारक के लगो आए पाण के कुछ तंबीह करण के लिए इरादो फरमाया गया वो बानी कुरान शरीफ पढ़ लगिया जे बानी जो यो कमाल आए त उन जे आका जो शाह कमाल हो बबल कासिन अल गैस हजरत इमाम हसन रजी अल्लाह तआला फरमाया बानी ने बाजी कावड़ के शिष्य ने वल आफीन अल नास आए वे माफ बनता पर फरमाया तो के माफ अल्लाह जो यहुल मुसलीन اے اللہ تعالی ان کی سچو یعنی سچو اللہ فرمائے گا اللہ تعالی اس کا محبت کر فرمائے گا حضرت امام حسن رضی اللہ تعالی عنہ کی ذات و برکات فرمایا ما اللہ تعالی نے رضا اللہ اللہ کی آزاد کرے حضرت انا حکایت ما ہی معلوم تھیو حضرت امام حسن رضی اللہ تعالی عنہ کی ذات و برکات قرب بانی کی کری یعنی نے غلام کا غلطی تھی گیا غلام کا حضرت امام حسن رضی اللہ تعالی عنہ انہاں کے جنا تکلیف نہیں آیا نہ انہاں کے جھڑکیو نہ انہاں کے کرے ایڑی ڈال چاہیے نہ انہاں کے تنبیہ کیا لہذا حضرت امام حسین حسن رضی اللہ تعالی عنہ کی تعلیمات کی بھی تو اس اپنائے حضرت امام حسن یا امام حسین علی مقام رضی اللہ تعالی عنہ اے صدقن تو سور کے سفر دے دیتا رستے میں ہر دن حج ارادہ سا چاہوں تا اکڑے جگہ دے حضرت امام حسن امام حسین علیہ مقام احسن صوت عبداللہ پکھ لگیا ایک جھوپڑی نظر آئی پاڑوں نے پوڑی دروازہ دے آیا ایک پوڑی جھوڑ بیٹھیا انہا جو سے جیو کوشش کنے ایم آما جلا خدمت پر پیش کیا تھی پاڑوں نے پوڑی زبا کرے آئے وہ پچائے کرے خادی جنہیں روانہ تھے لگا اور پوڑی کے فرمایا پوڑی جنہیں مدینہ طیبہ بابا کے جو اچھٹ کے اصلا کے ضرور خدمت جو نے بھیجا حضرت امام حسن امام حسین علیہ مقام رضی اللہ تعالیٰ عنہ ایسے سن سور راہی تھی گیا
जरे हज करे वापस पहुंची आया कुछ अरसे काबू या काफी टाइम काबू हुआ औरत ने मदीने तैयबा दे अंदर आईया हजरत इमाम हसन रजी अल्लाह तआला अलैहि ने निगाह भेजी वे पाड़ा अंदर आड़ी की सदे आया पाजे घर में उन जी इंतहाई सुचे नमन सा हाथ के आवाज आई हम और के ताम वगैरह खाना हम आई पाड़ा फरमायो ए अम्मा तू सुजाने थी तो मां फिर आया ए सुना माता के तिथि सुजाना पाड़ा फरमायो असा मुसाफत होया सी असा हद जे याद से वजी रहया सी आवा असा जी के मारी गई लिहाजा हम जो हिस्सा जो मां आवा के 1000 बकरियों को फेर दो तो जा 1000 नजराना तो जा आई पाड़ फरमायो जा मुझो भाग गयो हजरत इमाम हसन रजी अल्लाह तआला ने गुलाम दे के हजरत इमाम हुसैन आला मकाम रजी अल्लाह तआला ने दरबार में मौके हुआ हजरत इमाम हुसैन आला मकाम 1000 बकरियों ने नाम आई 1000 नकद नाम लिहाजा असल मकसद हुआ वो ने सौ रुपए भी वही ता महबूब जा शहजादा हिकड़ो एक बकरी जो थोरो यानी मेहमान नवाज दे गई अल्लाह के महबूब अलैहि सलातो व सलाम दे शहजादा ने के दिन ने और जे खातिर आवाज आई गई और जे के दिन आदर बा के हुआ और के दिन इज्जत हिम्मत अदाई नहीं किया लिहाजा असल मकसद हुआ असा तो हां भी आलिम के किराम से मोहब्बत क्यों दो पर आलिम के किराम जी तालीमात पे गौर करो और जे यानी मशन पे गौर करो हजरत इमाम हसन इमाम हुसैन आला मकाम जी जे रसीलत तैयबा के रसूल दो हजरत इमाम हुसैन ए इमाम हसन आले मकाम जी अल्लाह ताला ने नमाज से मोहब्बत हजरत मौला अली शेर खुदा जी नमाज से मोहब्बत हजरत सैयदा तैयबा ताहिरा हजरत सैयदा फातिमा जहरा रजी अल्लाह तआला ने नमाज से मोहब्बत اے مجھے بھی محبت دے اللہ کے دل کے گھرانے کے نماز سے بھی محبت دے قرآن سے بھی محبت دے یہ حضور علیہ السلام صلی اللہ علیہ وسلم تو مجھے اہل بیت اے قرآن بھئی قد ہدا جزا نچیں گا آقا اے دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات کو برکاہ فرمایا مجھے اہل بیت اے قرآن آپ کی مسلسل بھی قد ہدا لہذا حضرت محبوب علیہ السلام جی اہل بیت دنیا کی صحابت کرنے کے لئے असा जी कुरान सा मोहब्बत हजरत मौला अली शेर खुदा रजी अल्लाह तआला हिकड़ी भी घोड़े मारा रे रके पे पाजी कदम मारा कर खंदा ए बे पासे कदम मारा भराय ता कुरान पाक जो खत्म हो जो हजरत इमाम हुसैन आला मकाम ओ दुनिया के कमाल करने फारियो ए दुनिया वालों ने आई तुम्हारे साबित कर दिया हजरत नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया मुझे अहले बैत ए कुरान जुदा थिंदा लिहाजा तुम जो धड़ मुबारक सिर मुबारक का जुदा है पर मां दुनिया वाला के जुदा है तो तभी मां हुसैन की जुबान से अल्लाह के कुरान की तिलावत आ रही है वो हजरत इमाम हुसैन आला मकाम ए इमाम मुझे अहले बैत जो जो फलसफा है वो गुरु नजरियो है वो यो या तो अल्लाह है अल्लाह के रसूल की इताअत शरीयत की पासदारी शरीयत की बुलंदी जिला اے اسلام کے پرچم کی بلند جلا اللہ کے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم کی شہادتن پانی کی قربانی نہیں دنیا میں کوئی گھر سے جاؤ دنیا کی کوئی لو لالچ نہیں اللہ تعالی ہم کو دنیا آخرت کی بادشاہی دے چھی اللہ تعالی ہم کو جنت کی سرداری دے ان کے دے چھی پر کہ دنیا کی کیا ضرورت نہیں صرف رسول اللہ کے دین کے سر بلند کرنے جلا دین کے مطابق جو حملہ کیا اللہ کے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم کے شہادتن پانی کی اون سا دین کی جیڑی آ یاری دے چھی جو رہدی دنیا لائی تو اسا دے کرے نماز پڑھ رہا ہوں تو اسا دے کرے ماجے سر تے یہ دستار سجایا رہا ہوں تو اسا دے چہرے دے کرے داڑھی یا اج اسا دے مسجد و محراب و منبر دے کرے تا یا اللہ تعالی دا نالو بلند کیا ہوا یہ صدقہ دعا حضرت امام حسین علیہ السلام کی شہادت ہے اور ان سب کے تو اسا یہ دین دے کو تو اسا مسلمان بن کے سجایا رہا ہوں یعنی مسلمان تو اسا رہا ہوں اساں وچ جو قران رہوا یہ صدق حضرت امام حسین علی مقام رضی اللہ تعالی عنہ کی قربانی ہوا اللہ تعالی سسنی کے حضرت امام حسین علی مقام جی تعلیمات حضرت امام حسین علی مقام رضی اللہ تعالی عنہ کی فکر اے ان کے فلسفے تے اساں کے عمل دی شاعت نصیب فرمائے اللہ تبارک و تعالی اساں سسنی کے ہر دنیا میں رہائے مدینے واسطے کے غلامی سا رہائے ہر دنیا میں اللہ تعالی سسنی لدائے محبوب جی غلامی سا محبوب جی درود سلام پڑھدے آقا اے دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم دی محبت دے ہن دنیا میں اللہ تعالی اسا جو ایمان اسا خاتم پر فرمائے واخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین سبحان اللہ اللہ اکبر یہ ہو گیا ہے حضرت امام علی کا
اللهم ربنا لا تقبل منا الا انت السميع العليم وتب علينا انك انت التواب الرحيم قال الله وارد على دشان النبي الكريم ان الله لا يسلم على النبي يا ايها الذين امنوا صلوا تسليما اللهم صل على سيدنا مولانا محمد وعلى اله وصحبه وسلم سبحان ربك رب العزه عما يصفون والسلام على المرسلين.